अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं मेहरीन सख्तर। आगाज़ में प्रोग्राम के सबसे पहले हम बात करेंगे कराची में इस वक्त जो एमक्यूएम की जानिब से एहतजाज जारी है और मेयर के इख्तियारात के हवाले से बिलखुसूस जो एमक्यूएम के तहफ़्फ़ुज़ात हैं सिंध हुकूमत से, उस पर हमने बात करनी। आज़ादी राय की जो वो बात करते हैं, ये क्या मामला है, और जो कराची को इस वक्त जाम करने की जो तैयारी की जा रही है, अहम शाहराहों पर इस वक्त कराची के मौजूद है और एहतजाज कर रहे हैं एमक्यूएम के कारकुनान, इस पर हम बात करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे नेशनल एक्शन प्लान। जी हाँ, 4 सदा वाक़े के बाद नेशनल एक्शन प्लान पर सवालात उठाए गए और इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से हुकूमत की कारकर्दगी और वो भी नैब के हवाले से उस पर एक क्वेश्चन मार्क है, उठाया जा रहा है ये सवाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। इस पर हम बात करेंगे। आखिर में हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की तश्कील को गैर आइनी करार दिए जाने के हवाले से अहम सवाल है। और सर्दी की शिद्दत के बाद हमने देखा कि स्कूल जो है वो बंद कर दिए गए, स्कूल और कॉलेजेस को एकदम से बंद करने का ये फैसला, असल माजरा क्या है, इस पर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस वक्त जो कराची की सूरत हाल है, इस वक्त जो कराची की सड़कों को जाम किया जा रहा है और एहतजाज रिकॉर्ड कराया जा रहा है एमक्यूएम की जानिब से। ख्वाजा इज़हारुल हसन साहब हमारे साथ मौजूद है। ख्वाजा साहब, आप इस वक्त जो यहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं, मेयर को दिए जाने वाले जो इख्तियारात हैं उनके हवाले से आप लोग का एक एहतजाज है, साथ ही साथ आज़ादी राय के हवाले से आपका ये एहतजाज है और आपने कहा कि अब वक्त गुजर गया है, फैसला आवाम करेंगे, क्या करने जा रहे हैं और तहफ़्फ़ुज़ात क्या क्या है आपके, ज़रा हमारे साथ शेयर कीजिएगा। हेलो जी ख्वाजा साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी हाँ, देखें, बुनियादी तौर पर मैं इस वक्त नुमाइश पर हूँ, नुमाइश चौरंगी पर जी। और बुनियादी तौर पर हमारे 2 मसाइल हैं। एक तो आज़ादी राय पर जो क़ायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की पाबंदी है, उसके हवाले से हम भरपूर मुज़ाहरे कर रहे हैं, जमहूरी तरीके से, आइनी तरीके से अदालतों में भी फरियाद कर रहे हैं और असेंबलियों में हम अपने एहतजाज कर रहे हैं, सड़कों पे भी कर रहे हैं। और यकीनन दूसरा सबसे बड़ा इशू जो ख़ास तौर पर सिंध के तमाम आबादियों का और बिलखुसूस शहरी आबादियों का है, वो है इख्तियारात। और जो इख्तियारात का ना मिलना है और एक तरफ आवाज़ को सल्ब करना है, आज़ादी राय पे पाबंदी, और दूसरी तरफ इख्तियारात को भी सल्ब करना, हम समझते हैं ये एक बहुत बड़ी तबाही का पेश करना साबित हो रहा है, जिसके लिए हम भरपूर एहतजाज कर रहे हैं, पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, जमहूरी तरीके से एहतजाज कर रहे हैं, ताकि हमारी इस्तदा आप मीडिया के तवज्जुह से अदालत के ऐवानों तक पहुँचे, हुकूमत के ऐवानों तक पहुँचे, फैसला साजों तक पहुँचे। ख्वाजा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी ये कहती है, मौला बख्श चांडिया साहब भी अभी यही फरमा रहे हैं कि बहुत जल्दी की जा रही है। ऐसी भी जल्दी क्या है? क्योंकि अभी हमने देखा कि बलूचिस्तान केपीके में आपसे पहले बल्दियाती इंतखाबात हुए, लेकिन वहां इस तरह से शोर नहीं मचाया गया, लेकिन आपकी जानिब से इस कदर जल्दी क्या वजह है? क्या आप लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात इतने शदीद कि इस कदर जल्दी आप एहतजाज कर रहे हैं? देखिए, केपीके में कोई उनके चेयरमैन के बयानात पर पाबंदी तो नहीं लगाई गई है ना। केपीके के चेयरमैन को ना ही उनके बंद कमरे में थे उसके ऊपर किसी ने एक्शन लिया, ना ही उनके जो इलेक्शन के बयानात थे जिसमें जो भी गुफ्तगू थी उसके ऊपर किसी ने ना कोई FIR दर्ज की। फिर केपीके में तो मैं खुद पेशावर गया हूँ, मैं पिछले महीने पेशावर गया हूँ। जो पेशावर के मेयर आसिम अरबाब हैं वो तो खुद सरापा एहतजाज बने हुए हैं, केपीके के तमाम नाज़मीन सरापा एहतजाज बने हुए हैं। लेकिन अगर वहाँ पर उस एहतजाज को सरकारी ताकत से दबाया जा रहा है, मीडिया पर नहीं आने दिया जा रहा, तो यकीनन सिंध के अंदर हम एक जिम्मेदार कौमी जमात है, हम अपने इख्तियारात का मुतालबा तो करेंगे, वो सूबे के लिए भी करेंगे और बिलवास्ता ये आवाज़ केपीके के लोगों आप लोग करने जा रहे हैं? क्या स्ट्रैटेजी है आपकी? आपने अभी एक बड़ी शदीद स्टेटमेंट है कि अब फैसला आवाम करेंगे, वक्त गुजर गया है, अब इस वक्त जो आप एहतजाज भी कर रहे हैं, क्या प्लानिंग है? आप लोग क्या देख रहे हैं, क्या स्ट्रैटेजी है? देखिए, यकीनन इस किस्म के जो मामलात हैं जिसमें एक पॉलिटिकल पार्टी को हर लिहाज से निशाना बनाया जा रहा हो, उसकी सियासी क़यादत पर, उसकी आवाज़ पर, उसकी तस्वीर पर पाबंदी हो, फिर दूसरी बात इतने भरपूर इंतखाबात में मैंडेट जीतने के बाद भी उसके इख्तियारात पर कदगन लगाई जा रही हो, उसकी सियासी जमहूरी एक्टिविटीज़ को जो है ना वो उस तरीके से उसकी पजीराई ना हो जिस तरह की दीगर जमातों की है। और फिर तो ऐसी सूरत हाल में अवाम जो जमहूरियत के लिए वोट दे के निकलते हैं, जो एक क़यादत के तहत मुत्तहिद होकर पाकिस्तान की खिदमत करने का अज़्म लेके निकलते हैं, आखिरकार उनके दिल भी दुखे हैं, वो सरापा एहतजाज भी बने हैं और इस मुल्क के ही इदारों से, मुल्क के ही अदालतों से, इस मुल्क की ही हुकूमतों से हम इंसाफ नहीं तलब करेंगे तो और क्या तलब करेंगे। और यकीनन
मामला चाहे इख्तियार का हो या आज़ादी राय का, अगर इस सिलसिले में यकीनन हम समझते हैं कि ये लाखों लोग जो गुज़िश्ता 32 साल से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के साथ इकबाल यहाँ मोहब्बत, खैर साहब आप इस एहतजाज से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपकी कोई सुनवाई हो जाएगी, और अगर नहीं होती है तो फिर आप लोग क्या करेंगे, उसके बाद आप क्या करेंगे, फर्दर क्या स्टेप्स होंगे? एहतजाजों का सिलसिला जारी रहेगा, एहतजाजों का सिलसिला जारी रहेगा, और ये ऐवानों में भी रहेगा और ये अदालतों में रहेगा। ईवान और अदालत की हद तक तो समझ आता है, लेकिन एक जो बाकायदा प्रोसीजर होता है, अब आप देखें सिंध असेंबली में कोई भी आपका अर्बन एरिया का नुमाइंदा नहीं मौजूद है, सारी रिप्रेजेंटेशन आपकी इंटीरियर की है, तभी आप कोई बिल पेश करते हैं और बिल पेश करने के बाद जो है वो बिल मुस्तरद हो जाता है। बात यही है कि सिंध हुकूमत तो सिंधियों की भी नुमाइंदा जमात नहीं रही। उन्होंने सिंध के कौन से ज़िले, कौन सी यूसी को बेहतर कर लिया। सिंधियों के मुकदमे को भी हमें ही लड़ना होगा और हम वो लड़ रहे हैं। बिल हमारे मुस्तरद ज़रूर हो रहे हैं, लेकिन ये आखिर कब तक करेंगे? हम थकने वाले नहीं हैं, हम जद्दोजहद जारी रखेंगे। हम इन ऐवानों में गरीब मुतवस्सित तबके की आवाज़ हमारी गूंजती रहेगी, और अगर यही हाल रहा तो फिर ऐवानों के इजलास अगर सिर्फ वडेरों जागीरदारों की मर्जी के लिए, उनकी मर्जी के बिलों के लिए, उनकी मर्जी की करारदादों के लिए अगर हैं, तो फिर हमें इन ऐवानों की कारकर्दगी और इन ऐवानों के अंदर जो कारगुजारी है उसमें भी रुकावट आगे आने वाले दिनों में हम देखते हैं ये आपका प्रोटेस्ट जो है बढ़ेगा, मजीद शिद्दत आएगी, मजीद क्या करेंगे आप? देखिए, मैंने वही बताया, इसकी शिद्दत में इजाफा होगा। हम अपनी आवाज़ बुलंद से बुलंदतर करेंगे। आज पूरे कराची में हो रहे हैं, सिंध में होंगे, पूरे पाकिस्तान में होंगे और पूरी दुनिया में होंगे। जहाँ जहाँ जिस तरह भी हमें अपने इख्तियार की आवाज़ बुलंद करने के लिए, लेकिन आपको लगता है ख्वाजा साहब कि ये जो तरीक़ाकार है सड़कों पर इस तरह से निकल आना, और कराची जो पहले ही बदअमनी का शिकार है, क्या ये तरीका दुरुस्त है? चलिए अदालतों का रुख किया जाए, असेंबली का रुख किया जाए, यूँ सड़कों पर निकल आना, इसे आप सही करार देते हैं? पहली चीज़ तो ये जहन में रखिए कि कराची पर सिर्फ MPAs नहीं है, तो बहुत बड़ी तादाद में ख़वातीन है। मेरे आप दाएं बाएं देखें, बच्चे भी मौजूद हैं, मेरे आप देखें तमाम वोटर्स मौजूद हैं। ये उनका हक है। जब वो अपने नुमाइंदों को असेंबलियों में देख रहे हैं बेबस, वो अपने नुमाइंदों को अदालतों में बेबस देख रहे हैं, तो क्या वो सड़कों पर निकलना कोई जुर्म है? क्या उन्होंने कोई अमन व अमान हाथ में लिया है? क्या सड़क पर ट्रैफिक रमा दवा आपको नज़र नहीं आ रहा? हम साइड में खड़े हैं, साइड में अपना प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और मीडिया की आंख से हम आप उसको महफूज कर सकते हैं। खालिद साहब, मुशर्रफ साहब के दौर में बहुत जो पावर्स थी वो डायरेक्ट यूसी को मुंतकिल की गई थी, और काम जो है वो बड़ी रवानी के साथ हो रहे थे। लेकिन इस वक्त आप क्या देखते हैं कि अगर ये तरीक़ाकार राइज किया जाता है तो फिर उसके बाद आप लोगों को किस तरह की मुश्किलात मजीद होंगी? जैसे आप फंड्स के हवाले से आपके तहफ़्फ़ुज़ात है, क्या क्या मुश्किलात आप आने वाले दिनों में देखते हैं? देखिए, सिंध की इख्तियारात के बगैर आप अगर जिम्मेदारी देंगे तो वो तो बिल्कुल बेबुनियाद सी बात है कि आप महंगी तरीन गाड़ी दे दें और उसमें इंजन ना हो, आप हमें जहाज़ खरीद के दे दें और उसमें पायलट ना हो। ये तो बहुत बेबुनियाद बात है। इख्तियारात से ही तो तब पूरे सूबे के और ख़ास तौर पे आवाम खुशहाल होगी। सिंध में आज देखें ना, सिंध का हर ज़िला थर बन चुका है। हम थर को रो रहे हैं, हम तो उन ज़िलों को रो रहे हैं जो तरक्की याफ्ता ज़िले हो गए थे। कराची दुनिया का 12वां तरक्की याफ्ता था, आज समा TV खुद गटरों को दिखा रहा है, नदी नालों को दिखा रहा है, हमारे एहतजाज को दिखा रहा है, हम आवाम की जो बातें कर रहे हैं उनको दिखा रहा है। तो आखिरकार ये सब उसी वजह से तो है कि इख्तियारात और वसाइल पर चंद ख़ानदानों का कब्ज़ा है, चंद वज़रा का कब्ज़ा है, और ये कराची तक अशमोर सिंध का एक एक शख्स बेबसी, महरूमी और गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहा है। लेकिन हम इस गुलामी के खिलाफ आवाज़ बुलंद कर चुके हैं, हम बगावत अलम बुलंद कर चुके हैं। हम इस पर खामोश नहीं रहेंगे। हमने 5 साल मफाहमत में बहुत अरसा बर्दाश्त किया, 3 साल से हम अपोजिशन कर रहे हैं, लेकिन हमारे गिर्द तो घेरा तंग होता ही चला जा रहा है। एमक्यूएम का मौक़िफ़ बताया, किस तरह से आप कहते हैं कि मुज़ाकरात का वक्त जो है वो ख़त्म हो गया है और अब को पर आएंगे और मज़ीद सड़कों पर मौजूद रहेंगे। एहतजाज का अलम जो है वो अब बुलंद कर दिया गया है एमक्यूएम की जानिब से। नाज़रीन, यहाँ पर हमने ब्रेक लेनी है। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो एक और अहम इशू जिस पर हमने बात करनी है, नेशनल एक्शन प्लान और पंजाब में कलअदम तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई के हवाले से जो हुकूमती कारकर्दगी है उस पर एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सवाल उठाया गया है। इस पर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद।
आज नाज़रीन, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह ने नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से हुकूमती कारकर्दगी पर एक बार फिर से सवाल उठाया। चारसदा वाक़े के बाद नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से ये बातें तो की जा रही थी, साथ ही साथ क्या ज़रबे अज़्ब जो ये ऑपरेशन है, क्या इसका दायरा कार जनूबी पंजाब तक भी बढ़ाया जाएगा, ये भी उन्होंने सवाल किया। और नेक्टा को क्यों फाल नहीं किया जा रहा, इस बारे में हम बात करेंगे। हमारे साथ इस सेगमेंट में मौजूद होंगे जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब और सईद गनी साहब। जनरल साहब, आपसे आगाज करते हैं। और जो अपोजिशन लीडर का कहना है कि नेशनल एक्शन प्लान जो है इस पर काम नहीं किया जा रहा, हुकूमती कारकर्दगी पर उन्होंने एक बार फिर से सवाल उठा दिया, इस पर आप क्या कमेंट करेंगे? जी, सईद गनी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल साहब से हमारी अभी आवाज़ का राब्ता जो है वो बहाल जैसे होता है, हम उनसे भी बात करते हैं। सईद गनी साहब, सबसे पहले तो हुकूमती कारकर्दगी पर जो आपके ये तहफ़्फ़ुज़ात है, ज़रा इसकी वजाहत कर दीजिएगा। देखिए, हम ये अभी से नहीं कह रहे हैं कि कोई चारसदा का वाक़या हुआ तो उसके बाद हमने ये बात कही है। हम काफ़ी अरसे से ये महसूस कर रहे थे कि जो नेशनल एक्शन प्लान में जो नुकात तय किए गए थे और जिस तेज़ी से उस पर काम होना चाहिए था वो नहीं हुआ है, और उस काम ना होने की वजह से ये चारसदा में वाक़या हुआ, फिर उससे एक दिन पहले पेशावर हुआ, फिर उससे एक दिन पहले बलूचिस्तान हुआ, और उससे कुछ दिन पहले भी मुख्तलिफ किस्म के वाक़यात हो चुके हैं। तो हुकूमत को ये बैठ के देखना चाहिए कि जो 16 दिसंबर 2014 के बाद एक प्लान बना था जिस पे तमाम सियासी जमातों का इत्तफाक राय था, उसको एक बरस से ज़्यादा सा गुजर गया है, तो हमने कहाँ तक उस पर अमल दरामद किया है या कहाँ तक हम उसके फॉलोअप में कुछ चीज़ें कर सकें। तो अगर आप देखेंगे तो बड़ा अफसोसनाक नतीजा आपके सामने आएगा। खास तौर पे लग ऐसे रहा है कि सिर्फ ये सिंध स्पेसिफिक नेशनल एक्शन प्लान बन गया है, वहाँ पर आपको तेजी भी नजर आएगी, लोग गिरफ्तार भी हो रहे हैं, दहशतगर्द मारे भी जा रहे हैं, दहशतगर्दी की कार्रवाई में हकीकतन कमी भी आई है, लेकिन बाकी ना आपको पंजाब में कोई एक्टिविटी नजर आती है, ना कोई खास खैबर पख्तूनख्वा में है। फाटा में तो खैर एक ऑपरेशन बहुत बड़ा हो रहा है, लेकिन उसके अलावा मजमूई तौर अगर आप देखें तो मुल्क में कोई इतनी सरगर्मी में नजर नहीं आती। अच्छा सईद गनी साहब, बिलाशक आप लोगों की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जनूबी पंजाब में इसका दायरा कार क्यों नहीं बढ़ाया जा रहा है, ये तो चले ठीक है, अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन क्या इस कदर कड़ी तनकीद ज्यादती नहीं है? क्योंकि जो सूरत हाल इस वक्त कराची की है, जो सूरत हाल इस वक्त सिंध की है, वो इसकी निस्बत काफी ज्यादा है। अगर आप कोई डेटा कलेक्ट कर लें, चारों सूबों के लॉ एंड ऑर्डर का जो क्राइम रेट है वो निकाल लें, तो सूबा सिंध इस वक्त तमाम सूबों से बेहतर है। वहाँ पर जो क्राइम रेट है वो तीनों सूबों के मुकाबले में कम है। वहाँ अगर हुकूमतों ने कुछ किया है तो ये डेटा आपके पास आ सकता है ना, अदरवाइज तो शायद वो जो पहले वाली सूरत हाल थी वही नजर आती है आपको। हमने तो किया है वहाँ, और वो हम ज़बानी नहीं कहते हैं, आपको फैक्ट्स एंड फिगर से बता सकते हैं कि कितने पहले किडनैपिंग फॉरेंसिक मोदी थी, कितनी दहशत। सईद गनी साहब, ये बात आप जो कह रहे हैं वो अपनी जगह है, लेकिन ये भी दुरुस्त है कि कराची की जो सूरत हाल थी उसको जिस तरह से काबू में किया गया, कमी आई है। ठीक है, जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब हमारे साथ है, उनका भी व्यू ले लेते हैं। जनरल साहब, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये जो तनकीद है इस वक्त के जनूबी पंजाब में ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब का दायरा कार बढ़ाया जाना चाहिए, और दूसरी उनकी तनकीद के नेशनल एक्शन प्लान जो है उसकी रूह के मुताबिक उस पर अमल नहीं किया जा रहा। जी, मेरे ख्याल में उनकी तनकीद वजह है इसलिए कि बाकी में नेशनल एक्शन प्लान जो है उस पर जिस तरीके से कार्रवाई हो रही है, तो आप देख रहे हैं कि वो ज़्यादातर वही एलिमेंट्स हैं 20 पॉइंट्स में से जो कि फौज की जिम्मेदारी है। मसलन आपने देखा कि फाटा के अंदर जिस किस्म का ऑपरेशन हो रहा है, ये भी एक पार्ट है कि जो पनागाहें हैं उनको ख़त्म किया जाए, तो उस पर तो पेशरफ्त हुई है बड़ी हद तक। इसके साथ कराची में भी कुछ हालात बेहतर तो हुए हैं, हालांकि क्राइम रेट जो है यहाँ बढ़ते ही चला जा रहा है। एक ये हुआ, इसके अलावा आपने देखा कि जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं ये भी मुतनाज़ चीज़ है, मिलिट्री कोर्ट्स, लेकिन फर्ज कीजिए कि सब राजी भी हुए, पार्लियामेंट में भी बिल कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ, तो एक लिहाज से उसमें भी तेज़ी तो आई, लेकिन आपने देखा कि ज़्यादातर जो मुकदमात थे वो दहशतगर्द के खिलाफ नहीं थे, बल्कि ऑर्डिनरी क्रिमिनल्स के खिलाफ ज़्यादा एक्शन लिया गया बनिस्बत उनके जो कि दहशतगर्दी में मुलविस थे। तो ये भी देखना है कि क्या उनके खिलाफ इतनी शवाहिद मौजूद नहीं थी जिसकी वजह से उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई, या क्या था, ये तो खैर कोई पता ही नहीं लगता है, इसलिए कि हर चीज़ पाकिस्तान में इस कदर छुपी छुपाई होती है। इस पे भी कमेंट कर दीजिए कि क्यों हुकूमत पंजाब रिलक्टेंट है इस हवाले से, क्यों दायरा कार को जनूबी पंजाब तक बढ़ाया जा रहा? मसलन मदरसों का रिफॉर्म हुआ,
اور چاہے وہ مدرسے ہوں یا اسکول یا کالجز یا وغیرہ، ان کے سلیبس میں کوئی تبدیلی نہیں. اور اس کے علاوہ جو آپ نے دیکھا کہ تنظیمیں ہیں، مدارس ہیں، ان کے خلاف جو اس میں ملوث بھی ہیں، ان کے خلاف کوئی نہ ڈیٹا کلیکٹ کیا گیا ٹھیک سے، نہ ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا گیا. کم سے کم ہمیں تو نہیں پتا. ٹھیک ہے طلعت صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں، آپ بھی ایگری کرتے ہیں سعید غنی صاحب سے کہ روح کے مطابق اس پر عمل نہیں کیا جا رہا، خامیاں بھی آپ نے چیدہ گنوا دی، لیکن یہ بتائیے کہ کیا وجہ ہے؟ حکومت پنجاب کیوں ریلکٹنٹ ہے کہ ایسا ہی کوئی آپریشن جیسے کہ پیپلز پارٹی کا مطالبہ ہے پنجاب میں بھی، جنوبی پنجاب میں بھی کیا جائے؟ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ جی بالکل، ان کا مطالبہ میرے خیال میں بجا ہے، اس لیے کہ آپ نے دیکھا کہ وہاں بہت ایسی ایلیمنٹس ہو گئی ہیں جو کہ ملک کو نقصان پہنچا رہی ہیں اور ایکسٹریمزم اور ایک لحاظ سے ٹیررزم میں ملوث ہیں، اور مختلف فرقوں میں تفریق جو ہے وہ بڑھا رہی ہیں. تو اس لحاظ سے ان کے اوپر اس لیے نہیں ایکشن ہو رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ان کا ووٹ بینک ہے، اور چونکہ ان کا ووٹ بینک ہے اس لیے یہ ان سے ڈرتے ہیں. پھر آپ نے دیکھا کہ کئی ایسی جگہیں ہیں جیسے لال مسجد ہوئی یا اور کئی میں مثالیں دے سکتا ہوں جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ریاست جو ہے وہ اتنی کمزور ہے کہ ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے سکتی. سلمان تاثیر کا جو مرڈر تھا اس کے خلاف کوئی آج تک، یعنی مطلب اس پہ مقدمہ بھی ہوا، اس کا فیصلہ بھی آ گیا ہے، لیکن یعنی آپ بھی سمجھتے ہیں کہ بہت ضرورت ہے کہ اس کے دائرہ کار کو وسیع کیا جائے اور جنوبی بھی اس طرح کا آپریشن جو ہے وہ لیڈ کیا جائے. سعید غنی صاحب، نیشنل ایکشن پلان کس طرح سے اس پر عمل درآمد ممکن ہو سکتا ہے، اس پر بھی روشنی ڈال دیجیے. دیکھیں، ایک تو حکومت خوف کے ماحول سے باہر نکلے، اور جو انہوں نے ایک عجیب سا ماحول بنایا ہوا ہے کہ آپ کسی کے خلاف کارروائی نہ کریں اور وہ آپ کے خلاف نہ کریں، تو شاید یہ بہتر صورتحال ہے. اور اس دوران ہوتا یہ ہے کہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ پنپ رہی ہوتی ہیں، اور جب انہیں کوئی ٹارگٹ دیا جاتا ہے، جب وہ دہشت گردی کا کام کرنا چاہتے ہیں تو کر لیتے ہیں. ہونا یہ نہیں چاہیے کہ جب دہشت گردی کا کوئی واقعہ ہو جائے تو اس کے بعد ہم بیٹھ کے سوچیں کہ یہ کیسے ہوا، کیوں ہوا. دہشت گردوں کو پکڑا جانا چاہیے. ہمیں اس دہشت گردی کے واقعے کے ہونے سے پہلے ہی ان لوگوں کو پکڑ لینا چاہیے جو اس قسم کی صلاحیتیں رکھتے ہیں. تو بدقسمتی سے حکومت جو ہے وہ ری ایکشنری ایک ٹریک پر ہے کہ اگر کوئی واقعہ ہوگا تو پھر ان میں تیزی آئے گی. اور اس کی ایک بڑی وجہ نیکٹا جو ہے اس کے حوالے سے بھی آپ لوگوں نے خدشات وہ جو اپنے اٹھائے، آپ نے کہا نہیں فعال ہے. نہیں، نیکٹا بھی ایک حصہ ہے جی ان 20 نکات کا جو نیشنل ایکشن پلان میں طے کیے گئے تھے. لیکن اب اس میں دیکھیں نا، ایک بہت میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے. جو SCR میں جو فاٹا ریفارمز ہیں اس میں آپ کو کوئی تیزی نظر نہیں آتی ہے. بلوچستان کے اندر جو ہے انہوں نے کہا کہ ہم ریفارمز کریں گے، ریکنسلیشن کی بات کریں گے، وہ باتیں ہوں گی اخبارات کی حد تک، لیکن عملی طور پر وہاں بھی کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی ہے. بے شمار اور ایسی چیزیں ہیں جس پہ بہت آگے جانے کی ضرورت ہے. ہیٹ اسپیچز کی بات کی گئی تھی، اس پر بھی کوئی یہ تو ضرور ہوا کہ انہوں نے جو مولوی اگر کوئی مسجد میں لاؤڈ اسپیکر آن کرے تو وہ انہوں نے پکڑ لیے اور گنوا دیتے ہیں کہ ہم نے اتنے ہزار پکڑ لیے. لیکن حقیقتاً جو لوگ کتابیں چھاپ رہے ہیں، جو لوگ اس زہر آلود مواد کو تقسیم کر رہے ہیں لوگوں میں اور لوگوں کے ذہنوں کو نفرتوں سے بھر رہے ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، صحیح طریقے سے جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کو، جو اس کی روح ہے، جو چاہتے ہیں، جو مقصد تھا اس کو قائم کرنے کا، اس کے مطابق کام کیا جانا چاہیے. سعید غنی صاحب، یہ آپ کا کہنا. آپ کا بہت شکریہ. طلعت مسعود صاحب، آپ کا شکریہ. ناظرین، بریک لیں گے ہم یہاں پر، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پنجاب ریونیو اتھارٹی کے حوالے سے تشکیل دیا گیا ہے، اسے اب پھر غیر آئینی بھی قرار دے دیا گیا. وجہ کیا ہے اس پر ہم بات کریں گے. اور سردی کی شدت کے باعث اسکول اور کالجز جو ایک دم سے بند کر دیے گئے، رات کا یہ خبر آتی ہے، وجہ کیا ہے یہ جانیے گا ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. پنجاب ریونیو اتھارٹی کی جو لاہور ہائی کورٹ میں جو اس کی مکمل تشکیل ہے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا. یہ معاملہ کیا ہے اس پر ہم بات کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم بات کریں گے لاہور میں موسم سرما کی پہلی بارش کے ساتھ ہی جو چھٹیوں کا یہ اعلان کیا گیا، سکولز کالجز جو بند کر دیے گئے، یہ ماجرا کیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہے عظمیٰ بخاری صاحبہ اور ہمارے بیورو چیف احمد ولید صاحب. احمد ولید صاحب، پہلے آپ سے آغاز کر لیتے ہیں عظمیٰ آپ کی اجازت کے ساتھ. اچانک ہی رات کو خبر آتی ہے
چھٹی ہے اور 31 تک چھٹی دے دی گئی. کیا وجہ ہے, کیا ماجرا ہے؟ ہم ویل پلان نہیں ہے, میٹ کا ادارہ پہلے سے موجود نہیں ہے, ہمیں معلوم نہیں تھا کہ یہ سردی جو اتنی شدید ہے, یا معاملہ کچھ اور ہے؟ بس آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ کے جب ڈیسیجنز ڈیلے ہوتے ہیں یا آپ سمجھیں کہ مختلف ان کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اس طرح سے رات 12 بجے اناؤنس ہوا, سردی 8 دن سے پلاننگ ہے, کوئی مطلب پراپر گائیڈ لائن یہ کیلنڈر بننا چاہیے, اس کے مطابق چھٹیاں ہونی چاہیے, لیکن انہوں نے 8-10 دن چھٹیاں, وہ سردی بہت زیادہ چلتی رہی, ان دنوں نہیں سوچا. پھر رات کو اچانک ان کو یاد آیا کہ ہمیں تو 26 اور 31 اس کے درمیان چھٹیاں دینی اسکولوں کو. اس کی ڈیٹیلز میں ہم نہیں جاتے, اوبیسلی سردی کا ہی ایکسکیوز لگایا انہوں نے کہ سردی بہت زیادہ ہے. اور جو بچے ہیں صاحب, کیا یہ سردی صرف چھوٹے بچوں کو ہی لگتی ہے؟ کیونکہ کالجز تو کھلے ہوئے ہیں, کوئی اور معاملہ ہے, سیکیورٹی کے حوالے سے کوئی معاملات ہیں, کچھ ایسی بھی بات ہے؟ دیکھیں وہ میں یہی کہہ رہا ہوں نا, کوئی زیادہ ڈیٹیلز تو اوبیسلی جو حکومت بتائے گی اسی پہ ہم نے بلیو کرنا. دوسری چیز یہ ہے کہ جو چھوٹے بچے ہیں آج کل انہوں نے جو ریزن دی کہ وہ سیزنل انفلوئنزا بہت زیادہ چل رہا ہے, تو چھوٹے بچے کافی بیمار ہو رہے ہیں, تو جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ سردی سے بچاؤ کے لیے انہوں نے پیرنٹس کی ریکویسٹ آئی تھی کہ آپ چھٹیاں جو ہیں مزید دیں. لیکن اور پھر رات 12:30 بجے اچانک مین چیز یہ ہے کہ 8-10 دن سردی شدید پڑتی رہی, تو رات کو 12 بجے آپ کو یاد آیا, سب بچے صبح اسکول پہنچ گئے, پھر یاد آیا کہ جی آج تو چھٹی ہے. یہ بچوں کے اوپر بڑا برا تاثر جاتا ہے اس کے اوپر کہ ہم کتنے ال پلانڈ ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم اسکول جا رہے ہیں, آج اسکول بند ہوگا, کوئی ایسا میکنزم بنا نہیں ہوا, ایک پرائر جو انفارمیشن ہوتی وہ شیئر نہیں کی انہوں نے, اور رات کو 12 بجے اناؤنس کر دیا کہ چھٹی دے. کیوں اس بات, کیا کوئی ایمرجنسی ہو گئی تھی, یا ہم ان پلانڈ ہیں, ہم ڈس آرگنائزڈ ہیں, کیا ماجرا ہے؟ دیکھیے پہلے تو مطلب یہ سردی اور جو گلوبل کلائمیٹ چینج ہے اس کے اوپر نہ میرا بس چلتا ہے نہ پنجاب گورنمنٹ کا بس چلتا ہے. اور دیکھیے نا, جو امریکہ کے اندر بھی جو ایک برفانی طوفان آیا اس پر واشنگٹن تک کو بند کرنا پڑا. یہاں برفانی طوفان تو نہیں آیا, لیکن رات کے 12:30 بجے بچوں کے لیے یہ بھی طوفان تھا. اور پھر یہ ہے کہ یہ واقعی ریکویسٹ آن ریکارڈ موجود ہیں کہ جو پیرنٹس جو ہیں, خاص طور پر جو انفلوئنزا کی بات کی, بالکل یہ اس کے اندر ایک بہت اہم میٹر تھا کہ چند دنوں کے اندر, اور یہ میٹ آفس نے جو آپ نے کہا پلان نہیں ہے, یہ پلاننگ کے ساتھ ہے. مطلب ان کے ساتھ جب انفارمیشن ان سے شیئر کی گئی اور انہوں نے کہا کہ فیبروری کے پہلے ہفتے سے موسم چینج ہونا شروع ہو جائے گا, سو یہ 4-5 دن ٹائمنگز پہ ہی ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا لیٹ اناؤنس ہوا, لیکن اس کا فیصلہ ہو گیا تھا, کافی لیٹ اناؤنس ہوا. لیکن یہ ہے 12:30 بجے, لیکن یہ ہے کہ مطلب یہ چھوٹی چھوٹی ٹیکنیکلٹیز ٹھیک ہے, آپ اس کو ضرور وہ کیجئے. لیکن کیا وجہ ہے کہ میٹرک تک کے بچوں کو چھٹی دے دی گئی؟ کیا ان سے جو بڑے بچے ہوتے ہیں ان کو سردی نہیں لگتی؟ ان کو کیوں نہیں چھٹی دی گئی؟ ان کے اندر پھر بھی دیکھیے یہ قوت مدافعت بھی زیادہ ہوتی ہے, اور بچے اپنے آپ کو ٹیک کیئر کر لیتے ہیں. جو چھوٹے بچے ہیں یقیناً ان کو دیکھنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے. اس لیے اس کو دوسرا برائے مہربانی جو ہے وہ رنگ نہ دیا جائے. اس کے اوپر ٹوٹلی جو ہے یہ صرف بچوں کی ایک وہ دیکھتے ہوئے, یہ فرائیڈے تک کی چھٹی ہے, 3-4 دن بنتے ہیں, سیٹرڈے آپ کو پتا ہے سیٹرڈے سنڈے ویسے آف ہوتا ہے, تو اس لیے یہ مل کر ایک ہفتہ بنتا ہے بیسیکلی. اور اس میں جو ہے ہم اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے بچے بیمار نہ ہوں, اور پیرنٹس کی اپنی یہ بہت زیادہ اس کے اوپر وہ تھا کہ یہ چھٹی ہونی چاہیے, تو اس لیے یہ ال پلانڈ کہیں نہیں ہے یا اس کے اوپر وہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ہر سال دیکھیں گے ابھی جون آئے گا نا, کسی کو نہیں پتا کہ کس ڈیٹ کو چھٹیاں شروع نہیں, یہ پتا ہے, نہیں پتا, آپ مجھے بتا دیں ڈیٹ کون سی. نہیں یہ نہ کریں, ہر سال کور کر رہے ہیں, کبھی 6 کو ہو گئی, کبھی 1 کو ہو گئی, کبھی 12 کو چلی گئی. کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ گرمی زیادہ جلدی پڑ گئی تو جلدی چھٹیاں دے دی, کبھی وہ 12 تک لے گئے. دیکھیں برائی, دیکھیں دنیا بھر میں ڈسپلن جو ہے لوگ بلیو کرتے ہیں, ڈسپلن وہ ٹھیک ہے نا, کلائمیٹ پہ کسی کا زور نہیں ہوتا. آپ دیکھیں ایک چیز اور دیکھیں کہ مثلا دنیا نے اپنے اپنے پلان کیے, کسی نے ٹکٹس بک کرائی ہوئی ہیں, کسی نے شادی کا پلان رکھا ہوا کہ فلاں ویک میں جب چھٹیاں شروع ہوں گی ہم یہ شادی کریں گے, اور طے کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, یورپ سے لوگ ہم زیادہ بچوں کی بات کریں, ہم لاکھوں بچوں کی بات کر رہے ہیں. اگر آپ بچوں کو انڈسپلن سکھائیں گے نا, انڈسپلن سکھائیں گے, ویسے ہی ہم قوم بنیں گے, ویسے ہی قوم بنیں گے, ویسے ہی لیڈر بنیں گے جو انڈسپلن پہ بلیو کرتے ہیں. اچھا ولید صاحب, ایک اور جو عام موضوع ہے وہ اس کی طرف بھی آ جاتے ہیں, کیونکہ وہ بھی کچھ ایسے معاملات لگ رہے ہیں کہ شاید دوبارہ سے کہ ہم کہیں ڈس آرگنائزڈ ہے, ہم شاید ان پلانڈ ہے. میں بات کر رہی ہوں پنجاب ریونیو اتھارٹی کے حوالے سے. کیا پنجاب حکومت اپنے تمام معاملات جو اسی طرح آرڈیننس کے اوپر چلا دیتی ہے؟ اور آخر میں پتہ لگتا ہے کہ جو کچھ بھی کیا وہ غیر قانونی تھا. اب یہ دیکھیں کہ آرڈیننسز پڑھیں, اسمبلی کا سیشن جو ہے ریکویزیشن جا رہی ہے, وہ ریجیکٹ ہو رہی ہے, سیشن پہ اپوزیشن بھی چیخ رہی ہے کہ بھئی سیشن آپ بلائیں, چلے جتنے آرڈیننس آپ نے پیش کرنے, جو نہیں کرنا آپ نے, اگر کوئی بہانہ ایسا ہے کہ لوکل باڈیز کا آنا ہے آرڈیننس
یا کوئی یہ دیکھیں میرجز کا آرڈیننس آپ نے کر دیا جس میں بڑی ہی آ رہی ہے کنٹروورسی جنریٹ ہو گئی ہے، جس میں انہوں نے کہا جی پرائیویٹ ریزیڈنسز جو ہیں اس میں بھی آپ ایونٹ جو ہے 10 بجے کے بعد نہیں کر سکتے، یعنی اس میں بھی آپ کو 1 ڈش دینی ہے. اور اندر سے کیا کہہ رہے ہیں کہ ہوم سیکرٹری وغیرہ وہ سب کہہ رہے ہیں آئی جی وغیرہ کہ اپنے لوگوں کو کہا ہے کہ بھئی پرائیویٹ ریزیڈنس میں آپ نے ریڈ نہیں کرنی، لیکن آرڈیننس لے آئے ہیں، ٹھیک ہے چلیں اس کو ڈسکس ہوگا، لیکن اسمبلی کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ آپ پیش کرتے ہیں، وہاں پہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں. اب ان کو کیا ہوا پی آر اے کا وہ ایکسپائر کر چکا تھا، انہیں پتہ ہی نہیں تھا، ٹھیک ہے وہ کورٹ میں گئے لوگ، انہوں نے جا کے وہاں سے آرام سے ایک ڈیسیجن لے لیا اور انہوں نے کورٹ نے ایلیگل ڈکلیئر کر دیا. تو یہ حکومت کے لیے شرمندگی کا باعث بنتے ہیں. اس میں کاش چیزیں اتنی سمپل ہوتی جتنی ولید صاحب کہہ رہے ہیں. دیکھیے ہمارے ملک میں ایک تو میں بات کمپلیٹ کر لوں. اب رواج یہ ہے کہ ہمارے ملک میں تو ٹیکس کلچر ہی نہیں ہے. آپ ٹیکس کا نوٹس کسی کو بھیجیں، اب یہ جو جنہوں نے یہ کورٹ میں جا کے چیلنج کیا ذرا ان کے نوٹسز دیکھیے جن کو بھیجے گئے ہیں، ان کی پراپرٹی کی ذرا اندازہ لگائیے. اب بات یہ ہے، گزارش ہے جو اسمبلی کی انہوں نے بات کی، دیکھیے یہ بہانہ تو نہیں ہے، آپ نے ان کو ایک لوپ ہول دیا نا، آپ نے انہوں نے موقع سے فائدہ اٹھایا. میں خود وکیل ہوں، قانون کے ساتھ کھیلنا مطلب وکیلوں کا کام ہے، وہ کرتے ہیں یہ، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ کلچر اپنی ٹیکس جو ہے نہ دینے کا کلچر اس کو پروموٹ کیا جائے. جہاں تک اسمبلی کی بات کر رہے ہیں، دیکھیے یہ بہانہ تو نہیں ہے، لوکل باڈیز الیکشن نہیں تھے ہمارے ملک کے اندر، اور آپ کو معلوم ہے کہ تمام جو کانسٹیٹوئنسی جن کی ہوتی ہے ممبرز کی، ان کی پرائورٹی ہوتی ہے کہ اپنے اس کے اندر رہا جائے کانسٹیٹوئنسی کے اندر، اور یہ اس وجہ سے ڈیلے ہوا. اور اب یہ جو آرڈیننسز ہیں اس کی ایک مدت ہوتی ہے 60 دن کی، اس کے اندر اس کو یقیناً اسمبلی کے اندر آنا ہے. اب یہ جو آپ میریجز ایکٹ کے اوپر جس پہ بات کر رہے ہیں، میری بھی اس پر ریزرویشنز ہیں، اور بالکل جب یہ اسمبلی کے اندر آئے گا، اسمبلی میں آنے کا مطلب یہ ہوتا ہے اس پہ ہم ڈسکس کریں گے، اور اس کے بعد ڈسکس کرنے کے بعد اس کے اوپر جو رائے آئے گی اس کے اوپر یقیناً گورنمنٹ جو ہے وہ دیکھتی ہے. اور ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ حرف آخر ہے. دیکھیں ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نہیں کہتے کہ یہ غلط ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ایک طریقہ کار موجود ہے. چیف منسٹر صاحب کے پاس 4 مہینوں میں 6 ریکوزیشن جا چکی ہیں، لیکن 6 کی 6 ریجیکٹ ہو گئی کہ سیشن نہیں بلایا جا سکتا. چلیں اس کا کیا جواز ہے؟ اس کا کوئی یہ دیکھیں جواز کی بات نہیں ہے، جو لوکل باڈیز کا ابھی تک پروسیس پورا نہیں ہوا. آپ کو ولید صاحب کو معلوم ہوگا ولید صاحب اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا چیف منسٹر صاحب کے پاس اچھا لیگل ایڈوائزر نہیں ہے؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے. دیکھیے ریزرو سیٹس کا ابھی بھی جو ہے اس کی بھی ابھی نامینیشنز باقی ہیں، اس کا بھی جو ہے وہ پیش ہوا ہے، مطلب ابھی تک لوکل باڈیز پورا تو نہیں ہوا. لیکن اس کا یہ کہنا نہیں ہے اجلاس آنے والا ہے، مطلب اجلاس 10 دن پہلے آئے، 2.5 سال مکمل ہو گئے، 2.5 سال مکمل ہو گئے، اس میں بھی کچھ نہیں بنا. ابھی آپ 6 مہینے اور لے لیں گے. ولید صاحب اس پہ کیا کہیں گے کہ اتنی کارروائیاں ہوتی رہی، اتنا عرصہ یہ معاملہ چلتا رہا، اور آخر میں جا کے پتہ لگتا ہے کہ یہ سب کا سب غلط تھا، یہ سب کا سب غیر قانونی تھا. غیر قانونی تو انہوں نے لوپ ہول تو ان کو ملا نا، لوپ ہول تو ان کو یہ بیسیکلی وہاں پہ عدالت میں یہ ملا کہ یہ تو 22 جنوری کو ایکسپائر ہو چکا ہے، اسی کی بیسس پہ جج نے یہ فیصلہ دے دیا، ٹھیک ہے. لیکن اگر وہ سپوز 22 کو ایکسپائر نہ ہوا ہوتا تو مے بی گورنمنٹ کوئی اس کی سٹینڈنگ ہوتی وہاں پہ، مے بی اس طرح سے انلیگل ڈکلیئر نہ ہوتا، کیونکہ ان کے دوسرے جو پوائنٹس تھے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایف بی آر جو ہے وہ بھی ٹیکس چارج کرتا ہے، آپ ہمیں کہہ رہے ہیں الگ سے ریٹرنز پوری باڈی چیلنج ہوگی نا. حاج عمرہ کے کیسز ہیں، یا مطلب یہ فیشن ڈیزائنر ہیں، یہ لوگ چیخ رہے ہیں، اور یہ غریب لوگ ہیں، ان کو ٹیکس نہیں دینا چاہیے. ٹیکس کی بات نہیں ہے، انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے، اور آپ دیکھیں پوری کی پوری باڈی جو ہے غیر قانونی کہہ دیا گیا. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. دیکھیے اس میں یقیناً میں سمجھتی ہوں کہ جو ہماری قانونی ٹیم ہے جو پیش ہوئی اس کیس کے اندر، چونکہ میں نے اس کی ڈیٹیلز نہیں دیکھی ہیں، جو کورٹ نے جو ڈیسیژن دیا ہے کس بیس کے اوپر دیا ہے، یقیناً اس کے اوپر جو قانونی ہمارے ماہرین ہیں وہ دیکھیں گے بھی، اور اس کے اوپر ہم فالو اپ بھی کریں گے. یہ لیکن میں سمجھتی ہوں کہ آپ اس پر ضرور بات کیجئے جو کورٹ نے ڈیسیژن دیا، لیکن ساتھ ساتھ خدا کا واسطہ ہے ان لوگوں کو یہ اب دیکھیں نا، ایف بی آر بھی ہمیں جو آپ بھائی آپ کا پروفیشنل ٹیکس ہے وہ کوئی اور اتھارٹی کاٹے گی، جو آپ کے 5-5 10-10 کنال کے مکان ہیں اور محل ہیں ان کے اوپر جو ہے آپ کو ٹیکس نہیں دینا چاہیے، لگژری ٹیکس جو ہے، پھر یہ ملک نہیں چل سکتا. ٹیکس تو دیا جانا چاہیے لیکن قانون بھی اپروو ہونا چاہیے. دیکھیں ٹیکس تو آپ لوگ ٹیکس ایمنسٹی اسکیم جو ہے اس کو فوراً منظور کرا لیتے ہیں پنجاب اسمبلی. ولید صاحب ہم ٹیکس ایمنسٹی اسکیم کو تو فوراً منظور کروا لیتے ہیں، منظور کرا لیتے ہیں، اس کو بھی 8 مہینے لگے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر بندے کو ٹیکس دینا چاہیے، ہم بھی ایٹ سورس ہماری سیلری سے ٹیکس کٹتا ہے،
हर बंदे को टैक्स देना चाहिए, प्रॉपर्टी टैक्स भी जाता है, सब कुछ। बिल्कुल, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। गवर्नमेंट को अपनी एफिशिएंसी बढ़ानी चाहिए। बिल्कुल सही, दुरुस्त बात। इसी नोट के साथ हम प्रोग्राम का इख्तिताम करेंगे। एफिशिएंसी बढ़ानी चाहिए, वेल प्लान होना चाहिए, ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए, ये हमारा कहना। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। उस्मा बुखारी साहब आपका, अहमद साहब आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल दोबारा यहाँ हाजिर होंगे बहुत से अहम मौज़ूआत के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में हमें भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।